अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, अस्सलाम वालेकुम फैसलाबाद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम टॉप क्वेश्चन फैसलाबाद रंग HD पर। बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे सामने आते रहते हैं ज़िंदगी में, जिनका जवाब हम खुद अपने आप से ढूंढने की कोशिश करते हैं। हम सवाल भी खुद करते हैं और जवाब भी उसका खुद ही हमें ढूंढना पड़ता है। इन्हीं सवालात में से एक टॉप क्वेश्चन जो मेरे जहन में आ रहा है और डेफिनेटली तमाम लोगों के जहन में भी आना चाहिए, क्योंकि एक सोच अकेले इनफरादियत की नहीं होती, फ़र्द वाहिद की सोच नहीं होती, ये एक माशरे की, एक ग्रोह की सोच होती है। इसी तरह अगर मेरे जहन में कोई सोच आ रही है तो इसका मतलब मेरे जैसे बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो इसके बारे में सेम मेरे ही तरीके से सोचते होंगे। तो आज का टॉप क्वेश्चन मेरे अपने लिए और आप सबके लिए ये है कि हम खुश कैसे रहें। आइए मैं आपको एक बहुत आसान सा इसका तरीका बताता हूँ कि खुश रहने का एक बहुत ही सिंपल सा एक तरीका है और उसका एक ज़िम्नी दूसरा भी तरीका है, मगर मेन तरीका जो खुश रहने का है वो ये है कि हमें दूसरों से तवक्कुआत कम रखनी चाहिए। जी हाँ, बिल्कुल, हम जितनी ज़्यादा कम तवक्कुआत किसी इंसान से रखेंगे, किसी दूसरे फ़र्द से रखेंगे, हम उतना ही खुश होंगे। क्योंकि अगर हम तवक्कुआत किसी से ज़्यादा रखेंगे, वो किसी भी मजबूरी की वजह से, बीइंग ऑप्टिमिस्ट, किसी मजबूरी की वजह से वो आपकी उतनी तवक्को पर पूरा नहीं उतर सकता, वो आपकी उतनी ही तवक्को पर पूरा नहीं उतरता, तो आपको दुख होगा। आप अपनी तवक्को कम रखें। फ़र्ज़ करें, मैं इसकी एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ, हम किसी से 100% किसी भी बात की, किसी काम की, किसी भी एक दूसरे से तावन के लिए हम कोई 100% किसी से तवक्को रखते हैं, मगर हमें उसमें होता है कि हमें उसमें 70% हमारी तवक्को पूरी होती, तो हमें दुख होता है कि इसने 100% क्यों नहीं किया। तो क्या ही अच्छी बात है अगर हम किसी से तवक्को ही 70% की रखें, और अगर वो कम से कम 70% कर देगा तो हमारे लिए तो वो 100% हो गई ना, तो इसलिए हमें बड़ी खुशी होगी। और अगर वो 70% से ज़्यादा आपके किसी भी फ़ायदे में होता है, आपके काम आता है या आपकी तवक्कुआत पर पूरा उतरता है, आपकी एक्सपेक्टेशन से आप थोड़ी एक्सपेक्टेशन रखें तो ज़्यादा आपको उसका अजर मिल जाए, उसका रिस्पॉन्स ज़्यादा अच्छा मिल जाए, तो आपको बहुत खुशी होगी। तो सबसे पहले टिप ऑफ द डे, और जो मैं अपने आप से ये टॉप क्वेश्चन करता हूँ, उसका मेरे नज़दीक, मेरे ज़ाती तजुर्बे के साथ यही जवाब है कि हमें लोगों से तवक्कुआत कम रखनी चाहिए। जी हाँ, तो आप ये करके देखें, इंशाल्लाह आप बहुत खुश होंगे। आप, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ, किसी से तवक्को ही ना रखें। जो अपने बाजू में ज़ोर है उसी के ऊपर तवक्को रखें। किसी का बाजू उधारा, किसी से आप ये मत सोचें कि कोई आपके काम आएगा, या आप किसी के ऊपर भरोसा रख कर वो काम शुरू कर रहे हैं। सबसे पहले आप अपने बाजू पर, अपने अल्लाह पर यकीन रखें। अल्लाह का नाम लेकर कोई भी काम शुरू करें और तवक्को छोड़ दें इंसानों से, अल्लाह पे तवक्को रखें। इंशाअल्लाह आप बहुत खुश भी होंगे और आपकी ज़िंदगी में एक सुकून आ जाएगा और आपकी ज़िंदगी में एक ठहराव आ जाएगा। जी हाँ, दूसरा, मैं इसी खुश रहने का एक आपको दूसरी बात जो है वो आज आपके साथ शेयर करूँगा, और वो मैं ये शेयर करना चाहूँगा कि हम किताबों में जब कोई मैसेज पढ़ते हैं, कोई बात सुनते हैं किसी से, तो हमें उसकी समझ नहीं लगती जब तक प्रैक्टिकल लाइफ में वो हमारे साथ हो ना जाए। तो छोटे होते स्कूल लाइफ में हमने एक मैसेज कहीं पर पढ़ा था कि जितनी चादर हो उतने ही पाँव फैलाने चाहिए। अब उसकी प्रैक्टिकल लाइफ में हमें उसकी समझ लगती है। डेफिनेटली आप अपनी इनकम के हिसाब से अपने अखराजात करें, आप अपनी इनकम के हिसाब से अपना एक प्लान बनाएं, और दूसरों को देखकर आप बिल्कुल भी तंग होकर किसी से उधार उठाकर, या आजकल इंस्टॉलमेंट्स वगैरह का ज़माना है, तो अपनी ज़रूरियात पूरी ना करें। मैं इसकी एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ। आपके पास एक सस्ता सा मोबाइल है, आपके किसी करीबी दोस्त के पास, किसी आपके फ़ेलो के पास, आपके साथ जो भी जॉब करते हैं या फैमिली में है, उनके पास कोई महंगा मोबाइल है, तो आप थोड़ा वेट कर लें, अपनी इनकम को थोड़ा सा बढ़ाएं और फिर 2 महीने ठहर के मोबाइल ले लें। ये ना हो कि आप किसी के पास जाएं और इंस्टॉलमेंट के ऊपर आप वो मोबाइल लेने की कोशिश करें। इसी तरह घर में अगर आपके टीवी है
تو ٹی وی پہ گزارا کریں. وہی خبریں آتی ہیں جو LCD پر آتی ہیں. LCD میں کوئی سچی خبریں یا ٹی وی پہ کوئی جھوٹی خبریں نہیں آتی, خبریں ایک جیسی ہوتی ہیں. بس یہ ہے کہ میرے گھر میں LCD لگی ہے یا ٹی وی لگا ہوا ہے, تو آپ 3 مہینے ٹھہر کے آپ LCD لے لیں. مگر جب مہینے بعد, پہلے تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ چلیں 3-4 ہزار یا 5,000 روپے کی ایک انسٹالمنٹ ہے تو میں یہ چیز ابھی لے لیتا ہوں. جب 2-3 چیزیں پھر آپ کو عادت پڑ جائے گی. اب آپ یہ سوچیں گے عادت کیسے پڑ سکتی ہے؟ جی بالکل, آپ نے ایک چیز انسٹالمنٹ پہ لی, پھر آپ کو دوسری چیز کی بھی خواہش ہوگی. انسانی نیچر ہے, انسانی فطرت ہے, انسان آگے سے آگے کھوج کرنے کا سوچتا ہے. چھوٹے سے بچے کو کھلونا لا کے دیں, وہ 2-3 دن اس کے ساتھ کھیلتا ہے, اس کے بعد پھر اس کو توڑ کر اس کے اندر جا کر دیکھنے کی کوشش کرتا ہے یہ چلتا کیسے ہے, اس کے پہیے کیسے جڑے ہوئے ہیں, اس کے اندر مشینری کیسی ہے. تو اس لیے جب مہینے بعد آپ نے 2-3 چیزیں, آپ نے LCD بھی لے لی, موٹر بائک بھی لے لی, موبائل بھی لے لیا انسٹالمنٹ کے اوپر, جو وہ کرتے کرتے 8-10 ہزار روپیہ ماہانہ آپ کو دینا پڑتا ہے, تو آپ کا سارا بجٹ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اس کے بعد بجٹ ڈسٹرب ہو جاتا ہے تو گھر کی ضروریات, جو کچن ضروریات ہیں, جو بیسکلی آپ کی ضروریات ہیں, وہ ڈسٹرب ہونا شروع ہو جاتی ہیں. پھر گھروں میں آہستہ آہستہ انہی باتوں کو لے کر تھوڑے جھگڑے اور تھوڑی ازدواجی مسائل شروع ہو جاتے ہیں, اور انسان کی زندگی میں سکون ختم ہو جاتا ہے. تو اس لیے میری آپ سب میرے دیکھنے والوں کو, اور جو مجھے سن بھی رہے ہیں, دیکھ بھی رہے ہیں, ان کو میری ایک ٹپ ہے کہ ایک تو اپنے ارد گرد اپنے رشتوں سے, رشتہ داروں سے بات نہیں کر رہا, جو بھی آپ کے حلقہ احباب عزیز ہیں, رشتہ دار ہیں, ان سے توقع کم رکھیں. بہت خوشی ہوگی, آپ بہت خوش رہیں گے, اور آپ کے تعلق میں دراڑ بھی نہیں پڑے گی, اور آپ کا رشتہ بھی مضبوط بنا رہے گا. دوسری بات, اپنی ضروریات کو اپنی انکم کے حساب سے مینج کریں. اگر آپ کی 100 روپے کی انکم ہے تو آپ 99 خرچ کر لیں, کوئی بات نہیں. ریڈ لائن پر جاتے ہوئے آپ 100 کے 100 بھی آپ یوز کر لیں تو پھر بھی کوئی بات نہیں. مگر جب آپ 101 کریں گے یا 105 روپے خرچ کریں گے, انکم آپ کی 100 روپے ہے, تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ تنگ ہوں گے. اگلے مہینے ڈیفینیٹلی ضروریات آپ کی 100 روپے کی ہیں, اور باقی بچ جائیں گے آپ کے پاس 95, کیونکہ 5 روپے آپ نے پچھلے مہینے یوز کر لیے ہیں. تو یہ پرسنٹیج کے حساب سے میں نے آپ سے بات کرنے کی کوشش کی. تو میرے تمام دیکھنے والوں, جہاں تک مجھے دیکھا جا رہا ہے, جہاں تک مجھے سنا جا رہا ہے, تو تمام لوگوں سے میری یہی ریکویسٹ ہے, اور میں خود بھی عمل کرنے کی کوشش کرتا ہوں. انسان ہوں, اور کبھی کبھی خواہشات میری بھی انگڑائی لیتی ہیں, تو بندہ سوچتا ہے کہ یہ کام کریں, وہ کام کریں, مگر میں اپنی خواہشات کو تھپکی دے کر سلا لیتا ہوں کہ نہیں, اگلے مہینے یہ کام کریں گے, اس سے اگلے مہینے میں کام کریں گے. ویسے بھی ہمارے مذہب میں جس چیز کو حرام کہا گیا ہے وہ حرام ہے. ڈیفینیٹلی اس کے پیچھے بہت ایک لاجک سے بھی کوئی بڑی بات ہوگی. اگر کسی چیز کو سود کہا گیا ہے کہ سود حرام ہے, جہاں چیز سود آ جاتی ہے تو وہاں برکت نہیں رہتی. اپنی توقعات کم رکھیں, اور اپنی ضروریات جو ہیں وہ اپنی چادر کے اندر رہ کر ان کو پورا کرنے کی کوشش کریں. اب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. آپ کا میزبان طاہر نور انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور سوشل ٹاپک کے اوپر آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے. ٹل دین اللہ حافظ. اپنا اور اپنے ریلیشن میں جتنے بھی لوگ آپ کے فیملی میں ارد گرد, دوست احباب, محلے میں لوگ ہیں, ان کا خیال رکھیے گا. کوشش کیجئے خوشیاں بانٹیں, آپ کو خوشیاں ملیں گی.